नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। आप बढ़िए यहाँ से वापस से देखिए, मोड्स ऑफ वर्ब्स बोल रहे हैं। अल फ़िअलुल माज़ियु मबनियुन, द पास्ट टेंस वर्ब इज फिक्स्ड, वो होता है मबनी। you know फ़अल फ़अला फ़अलू फ़अलत फ़अलता फ़अलना, फ़अलत फ़अलतुमा फ़अलतुम फ़अलती फ़अलतुमा फ़अलतुन्न फ़अलतु फ़अलना, वो होता है मबनी पास्ट टेंस। उसमें कोई फ़र्क नहीं आता है, उसमें कोई चेंज नहीं दाखिल हो जाती है, वो रहता है फिक्स्ड, जैसा होता है वैसे ही रहता है। लेकिन अल फ़िअलुल मुज़ारिअ जो होता है ना, प्रेजेंट टेंस या फ्यूचर टेंस या प्रेजेंट टेंस वर्ब जो होता है, मुअरबुन, वो क्या होता है? मुअरब, वो होता है डिक्लेरेबल, उसमें चेंज वाक़या हो जाती है। इट हैज़ थ्री काइंड्स ऑफ मूड्स, यहाँ पे तीन मूड्स आ सकते हैं, तीन हालतें यहाँ पे आ सकती है। एक तो मरफू की हालत आ सकती है, फॉर एग्जाम्पल यफ़अलु आएगा, फ़अल है ना माजी, यफ़अलु क्या है? मुज़ारिअ, तो ये आ गया मरफू एंडिंग विद पेश, इसको बोलते हैं नॉमिनेटिव केस। कभी आता है मुज़ारिअ मंसूब एंडिंग विद ज़बर, इसको बोलते हैं एक्यूजेटिव केस। कभी आता है मुज़ारिअ मजजूम, बोल रहे नोट इट्स मजजूम नॉट मजरूर। फ़िअल फ़िअल मजरूर नहीं आता है फ़िअल मुज़ारिअ मजरूर नहीं आ सकता है कभी भी नहीं। एंड कभी नहीं होता है फ़िअल ज़ेर के साथ, कभी भी नहीं होता है। कभी भी नहीं आता है वर्ब इन द जेनिटिव केस, वर्ब नहीं आता है इन द जेनिटिव केस, नहीं आ सकता है तो ऐसे मजजूम लिखा है, इसको मजजूम है, जैसे यफ़अल है, एड भी आ रही है जज़म। तो फ़िल मुज़ारे क्या आ सकता है? मरफू आ सकता है एंडिंग विद पेश साइन, मंसूब भी आ सकता है एंडिंग विद ज़बर साइन, मजजूम भी आ सकता है एंडिंग विद जज़म साइन। लेकिन इन शॉर्ट मुज़ारे होता है क्या? डिक्लिनेबल, वो होता है मुअरब, इट कैन चेंज इट्स एंड। लेकिन जो फ़िल माजी होता है वो होता है मबनी, ये होता है फिक्स्ड, ये अपना एंड चेंज नहीं करता है। माजी मुज़ारे करता है चेंज। पहले बोलेगा माजी के बारे में ही है। अल फ़िअल मादी जो है वो क्या होता है? मबनी, फिक्स्ड होता है वो। बोल रहा है अल फ़िअल मादी इज़ ऑलवेज मबनी, वो हमेशा मबनी होता है। ऑन द वॉवेल साइन, ऑन द लाम कलमा। लाम कलमा पे कौन सी वॉवेल साइन आ रही है, कौन सी हरकत आ रही है, जैसी होगी ना वो वैसा ही रहेगा हमेशा के लिए। फॉर एग्जाम्पल जो हुआ फ़अला हम बोलते हैं उसने किया, इसको बोलते हैं फ़िअल मादिन, पास्ट टेंस तो है ये। लेकिन हम बोलते हैं साथ में क्या? मबनियुन अलल फतहति, कि ये मबनी है ज़बर के ऊपर, क्योंकि यहाँ पे एंड में क्या आ रही है? ज़बर। हमें बस चेक करना है लाम कलमे पे क्या आ रहा है, वही ना एंड का हरफ, इसमें बाकी सब यहाँ पे ऐड होते हैं क्या? ज़माइर, ज़मीर मुत्तसिल को भी बोलते हैं, अटैच प्रोनाउंस, जो कि असल में फ़ाइल होते हैं बस यहाँ पे होता है ये मुनस की अलामत फ़ालत के अंदर, बाकी सब फ़ाइल होते हैं, ज़मीर होते हैं ना, वो उसमें छुपा हुआ फ़ाइल होता है। फ़अला जो है ना वो क्या है? फ़िअल मादिन, मादिन मबनियुन। देखिए पहले सारे को रखते हैं, फ़िअल मादिन मबनियुन अला, है ना, पहले माजी सारा है ना ये। अब मबनी किस पे है ये? मबनियुन अलल फतहती, क्योंकि फ़अला ज़बर आ रही है लाम पे, फ़अलू अलल दम्मती, पेश पे क्या है? मबनी। फ़अलत ज़बर आ रही है फतह पे, फ़अलता, देखिए ला ऐसे ही। लेकिन इसके बाद जितने भी है ना, यहाँ से जहाँ से मुतहरिक ज़माइर आ जाते हैं यहाँ से, है ना, ये ना त तुमा तुम ती तुमा तो और ना, इनको बोलते हैं मुतहरिक ज़माइर। वो ज़माइर जहाँ पे कोई हरकत आ जाती है ज़माइर के ऊपर, है ना, त तुमा, तो ये सारे क्या होते हैं? मबनी वाला सुकून इसके बाद जो फेल कैसे के होते हैं। अब देखिए क्योंकि यहाँ पे लाम, क्योंकि मुतहरिक जो होते हैं ना ज़माइर, जो हुन्ना के बाद आते हैं, देखिए हुन्ना के बाद क्या आते हैं? ना, त, तुमा, तुम, ते। मुतहरिक ज़माइर से पहले वाले हर्फ पे क्या आती है? एंड पे सुकून। अब देखिए फ़अलतुमा फ़अलतुम फ़अलते फ़अलतुमा फ़अलतुन फ़अलत फ़अलना, तो ये सारा क्या है? फ़िअल मादिन मबनियुन अला सुकून, पास्ट टेंस वर्ब फिक्स्ड ऑन द सुकून, क्योंकि यहाँ पे लाम कलमा जो एंड का रेडिकल, जो थर्ड रेडिकल है, वहाँ पे एंड पे सुकून आ रही है। अब ये समझा रहे हैं हम मुजारे के बारे में हमें, क्योंकि हमने कहा ना मुजारे में आ रही है चेंजेस। अभी हमें वही देखेंगे, हम देखिए क्या बोल रहे हैं। एनाटमी ऑफ द प्रेजेंट टेंस वर्ब, इसकी एनाटमी हम देखेंगे, इसके हम इंटरनल स्ट्रक्चर्स देखेंगे। किसकी? अल मुजारे के बारे में हम देखेंगे क्या? इसका इंटरनल स्ट्रक्चर। देखिए ये फ़ालू क्या हो गया? वो करता है या करेगा। ये फ़ालान है, वो तो करते हैं या करेंगे। ये फ़ालून, वो सब करते हैं या करेंगे। तफ़अलु, वो एक औरत करती है या करेगी, है ना, हिया तफ़अलु, वो एक औरत करती है या करेगी। तफ़अलान, वो दो औरतें करती है या करेंगी। यफ़अलन, वो सब औरतें करती है या करेंगी। अब यह आ जाता है यहाँ पे, फिर से तफ़अलु, तुम एक मर्द करते हो या करोगे। तफ़अलान, तुम दो मर्द करते हो या करोगे। तफ़अलून, अंतुम तफ़अलून, तुम सब मर्द करते हो या करोगे। अंती तफ़अलीन, यहाँ पे तफ़अलीन आ जाता है, तुम एक औरत करती हो या करोगी। अंतुमा तफ़अलान, तुम दो मर्द करते हो या करोगे। अंतुन्न तफ़अलन, तुम सब मर्द करते हो या करोगे। अना अफ़अलु, मैं एक मर्द करता हूँ या करूँगा। नहनु नफ़अलु, हम सब मर्द करते हैं या करेंगे। ये आपको याद करना है अच्छे से।
ایسے نا، یہ یفعلو یفعلان یفعلون، تفعلو تفعلان یفعلن، تفعلو تفعلان تفعلون، تفعلین تفعلان تفعلن، افعلو نفعلو. یہاں پہ سمجھا رہا ہے دیکھیے، یہاں پہ اس کو بولتے ہیں حرف المضارع. کیا بولتے ہیں؟ پارٹی اس کو بولتے ہیں شاید، یہ ہاں پریزنٹ ٹینس لیٹرز بولتے ہیں ان کو، حرف المضارع. جو نا مضارع کے سامنے آ جاتا ہے یہ، یا ایڈیشنل جو جو روٹ تھا نا اصل میں فاعل لام تھا روٹ، اس کو کیا ایڈیشنل آگے سے یہ کبھی یا ہو رہا ہے ایڈیشن. دیکھیے یہاں پہ یا ہو رہا ہے ایڈیشن ان تین میں، پھر یہاں پہ تا ہو رہا ہے ایڈیشن، پھر یہاں پہ یا ہو رہا ہے، پھر یہاں پہ تا تا، پھر یہاں پہ کیا ہو رہا ہے، تا ایڈیشن ہو رہا ہے، تا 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 تا، یہاں تک سارے میں تا تا ایڈیشن ہو رہا ہے. پھر یہاں پہ کیا ہو رہا ہے ایڈیشن، اسٹارٹنگ میں الف آ رہا ہے، پھر یہاں پہ کیا آ رہا ہے نون. تو یہی یا تو الف آتا ہے یا تو نون آتا ہے یا تو یا آتا ہے یا تو تا آتا ہے. اب رکھے یاد انئی تو، انئی تو اب رکھے یاد، حرف المضارع ہی آ جاتے ہیں انئی تو، الف نون یا تا اسٹارٹنگ میں. دیکھیے یفعلو جو نا یفعلو، اب رکھیے آپ کچھ چیزیں یاد یہاں پہ. اس نے یہاں کچھ بنانا ہے ایسے اس سے کچھ بنایا ہے ڈاٹ کچھ انسان جیسا بنایا ہے اس نے، انسان کا منہ. یہ تو اس نے بنایا اس سے، میں لکھوں گا اس کو کسی اور پین سے دیکھیں گے. یہ تو یہ والا سیگا ہے یفعلو، اور تفعلو کا سیگا ہے. اور کون سا ہے؟ یہ والا یہاں سے دیکھیے تفعلو پھر سے، پھر دیکھیے آپ ایک اور افعلو کا سیگا اور نفعلو کا سیگا. یہ پانچ نہیں، ایک دو تین چار پانچ سیگے جو ہے، جو پانچ فارم ہے نا. یہاں پتہ ہم کیا بولتے ہیں؟ sometimes الفاعل in these two cases is not hidden. We will learn this later. یہاں پہ فائل چھپا ہوا ہوتا ہے ان ساروں میں. دیکھیے ہوا کے اندر ہوا یفعلو، ہی تفعلو، پھر ایسے ہی انت تفعلو سیم آتا ہے یہاں پہ. وہ ایک عورت کرتی ہے کرے گی تفعلو، انت تفعلو تم ایک مرد کرتے ہو کرو گے. یہاں پہ سیگا سیم آتا ہے تفعلو. یہ تو یہ کیا ہے؟ یہ ہے غائب مونس یہ ہے غائب مونس مفرد. یہ کیا ہے؟ مخاطب مذکر مفرد. یہاں پہ سیم آتا ہے سیگا، یہ آپ کو سمجھنا ہے ضروری. ایسے یہاں پہ دیکھیے آپ، پھر انا افعلو میں کرتا ہوں یا کروں گا، نانو نفعلو ہم کرتے ہیں یا کریں گے. تو ان ساروں میں کیا ہوتا ہے؟ ایک دو تین چار پانچ میں یہاں ہوتا ہے فاعل مستتر. پھر ہم بولیں گے فاعل مستتر تقدیرہ نحن، یہاں پہ نفعلو میں فاعل مستتر تقدیرہ انا افعلو میں، فاعل مستتر تقدیرہ هو یفعلو میں. دیکھیں نا آگے وہ لکھے گا یہ خود ہی. تفعلو میں کیا ہے؟ فاعل مستتر تقدیرہ ہی، اور اس فاعل تفعلو میں کیا ہے؟ فاعل مستتر تقدیرہ انت. وہ یہ کہہ رہا ہے. اور اب جو نا مرفوع کی علامت، وہ ابھی بڑا فائل یہاں پہ کیا ہے؟ دیکھیں یہاں چھپا ہوا فائل ہے یفعلان، ہے نا یفعلان ہے. یفعلان میں جو الف ہے نا یہاں پہ، یہ ہوتا ہے فائل. دیکھ سکتے ہیں آپ یفعلان میں الف کیا ہوتا ہے؟ فائل. اصل نہیں فعلا فعلا ولا، پھر فعلو واو تھا فائل وہاں پہ. یہاں بھی یفعلون میں واو فائل ہے. پھر تفعلان میں پھر سے کیا ہے؟ الف فائل، جیسے اس نے یہاں پہ لکھا ہے. تفعل پتہ یہ چھپا ہوا ہے. یفعل پتہ فائل کیا ہوتا ہے؟ یفعلن میں یہ نون فائل ہوتا ہے. اس کو بولتے ہیں نون النسوہ، ہے نا، نون النسوہ، فیمینائن نون اس کو بولتے ہیں نا. جیسے فعلنا، ہن فعلنا میں بھی آتا تھا. ایسے یفعلنا میں جو نون ہے نا یہاں پہ، اس کو بولتے ہیں نون النسوہ. پھر تفعلوا تفعلان، دیکھیں تفعلان جب کہا نا میں نے، پھر سے یہاں پہ الف کیا ہے؟ فائل. یہاں پہ تفعل چھپا ہوا ہے، یہ پتہ ہی اس نے یہاں پہ اس سے ڈینوٹ کیا ہے وہ. پھر تفعلون واو فائل ہے. پھر تفعلین یا فائل ہے نا. پھر ایسی تفعلان پھر سے الف فائل ہے. پھر تفعلن اب نون فائل ہے. اس نے یہاں پہ اچھا لکھا ہے جو نا یفعلنا کا سیگا نا، یہ والا سیگا یفعلنا، اور یہ والا سیگا تفعلنا. اس نے یہاں پہ لاک لگایا ہے اس کو، یعنی کہ مبنی ہوتے ہیں. یہ کیا ہوتا ہے؟ مبنی. یفعلنا اور تفعلنا مبنی ہوتے ہیں. وہاں پہ نون کیا ہوتا ہے؟ فائل. اب دیکھیں گے ہم مرفوع کی علامت کیا کیا ہوتی ہے اس میں. یفعلو میں مرفوع کی علامت کیا ہوتی ہے؟ اینڈ پہ جو پیش آ رہا ہے اس میں، ہے نا، جو یفعلو میں اینڈ پہ یہ پیش آ رہا ہے، یہ اس کے مرفوع کی علامت ہے. یفعلو اینڈ پہ کیا آ رہا ہے؟ پیش. یفعلان اینڈ پہ کیا آ رہی ہے؟ نون. اینڈ پہ کیا آ رہا ہے؟ نون. تو یہ جو نون یہاں پہ اینڈ پہ آ رہا ہے، یہ مرفوع کی علامت ہے. پھر یفعلون پھر سے نون فائل ہے. پھر تفعلو اینڈ پہ کیا آ رہا ہے؟ پیش، تو یہاں پیش فائل ہوتا ہے. ان شارٹ نون ہوتا ہے ہمیشہ فائل. بس ان پانچ سیکنڈ کے بغیر، جہاں پہ یہ کارٹون بنایا ہے اس نے کچھ، ہے نا، وہاں پیش کیا تھا یفعلو تفعلو تفعلو افعلو نفعلو. میں لکھوں گا یہاں پہ، دیکھیے یفعلو تفعلو، پھر تفعلو، پھر افعلو، اور نفعلو. ان کو بولتے ہیں الافعال الاربعہ.
وہ ہم دیکھیں گے اس کے بعد الافعال الاربعہ کیا ہوتے ہیں. فی الحال یفعلو تفعلو تفعلو افعلو نفعلو کے اندر کیا ہوتا ہے؟ مرفوع کی علامت ہوتی ہے اینڈ پہ پیش آتا ہے مضارع کے اندر. لیکن یفعلان باقی جتنے بھی سیگے ہیں، ان میں فاعل کیا ہوتا ہے؟ ان میں علامت کیا ہوتی ہے؟ مرفوع ہونے کی علامت کیا ہوتی ہے؟ نون. وہاں پہ علامت الرفع مرفوع کی علامت کیا ہوتی ہے؟ اینڈ پہ نون آ جاتا ہے. دیکھیے یفعلان علامت رف نون، یفعلون علامت رف نون. ایسی بس یفعلن اور تفعلن میں ایسا نہیں ہوتا ہے، وہ مبنی ہوتے ہیں. یہ شاید سمجھ نہیں آتا ہے پہلی بار، ہے نا؟ ٹائم لگتا ہے اس کو سمجھنے میں. ہم پڑھ رہے ہیں فی الحال پیٹھی پیٹھی، پھر آپ پڑھ رہے ہیں خود ہی دور سے. ایسی تفعلان اینڈ پہ آ رہا ہے نون. ایسی اب یفعلن میں کیا ہے؟ مبنی ہے یہ. تو یہاں پہ نون علامت و رف نہیں ہے، مرفوع کی علامت نون نہیں ہے، کیونکہ یہاں پہ مبنی ہوتا ہے یہ. یہاں تو ہر حالت میں، مرفوع کی حالت میں، منصوب کی حالت میں، مجرور کی حالت میں، مجزوم کی حالت میں، یہ ہمیشہ یفعل نہیں رہتا ہے، کیونکہ یہ مبنی ہے، فکسڈ ہے اپنی حالت پہ. وہی بول رہا ہے. پھر انت تفعلو جو پیش اینڈ پہ آ رہا ہے نا، وہ کیا ہے؟ مرفوع کی علامت. تفعلان پھر سے نون، تفعلون نون مرفوع کی علامت، تفعلین پھر سے نون، تفعلان پھر سے نون، پھر تفعلن کی کیا ہے؟ مبنی، فکسڈ. تو یہاں پہ جو یہ اینڈ پہ نون آ رہا ہے نا، اس کو بولتے ہیں نون النسوہ. کیا بولتے ہیں؟ نون النسوہ. تو یہ فائل یہ بھی کیا ہوتا ہے؟ مبنی. تو یہاں فرق نہیں پڑتا ہے کہ مرفوع کی علامت کیا ہے، کیونکہ یہ علامت دکھاتا ہی نہیں ہے. مبنی ہوتا ہے نا، فکسڈ اپنی حالت پہ. پر مجھے ایسے رہنا ہے جیسے میں ہوں ویسی. اس کے بعد افعال اور نفعل میں کیا ہے؟ پیش علامت. یہ اب نہیں چاہے گا سمجھ اچھے سے ہی. یہاں بول رہا ہے کچھ، بول رہا ہے کہ نوٹس دا نون ان دیز ٹو کیسز. آپ کریے نوٹس جو نون یہاں پہ دو کیسز میں آ رہا ہے. نون کن دو کیسز میں یہاں پہ نون آ رہا ہے؟ ایک تو یفعلنا اور تفعلنا کے اندر جو نون آ رہا ہے اینڈ پہ. ان دیز ٹو کیس از فائل، وہ فائل ہوتا ہے نون یہاں پہ، ہے نا؟ یہاں پہ نون فائل ہوتا ہے. جیسے وہاں پہ تھا نا باقیوں میں الف فائل تھا، واو فائل تھا، یہاں پہ نون فائل تھا اس میں، اور اس میں نون فائل تھا. نوٹ علامت رف مرف کی علامت یہ نہیں ہے. یہ ضروری آپ کو دیکھنا ہے پھر سے، اگر آپ کو سمجھ نہیں آئے گا ویڈیوز دیکھیں گے آپ پھر. اس کے بعد یہ آپ کو بھول جائے گا کہ پہلی بار یاد نہیں رہتا انسان کو. وہ رہا کہ تھری موڈس آف الفعل المضارع. فعل مضارع کے تین موڈس آتے ہیں، یا تو مرفوع آ جاتا ہے، یا تو منصوب آ جاتا ہے، یا تو مجزوم آ جاتا ہے. مجرور نہیں آتا ہے، مجزوم آ جاتا ہے اینڈنگ وتھ جزم. اب جو الافعال الاربعہ ہے نا، اب اس نے کیٹیگری کی ہے مضارع کی نا. الافعال الاربعہ اس نے بولا ہے 5 ان یور پاکٹ. اربعہ ہو گئے نا 4. پھر کیا بول رہا ہے 5 ان یور پاکٹ؟ مطلب پاکٹ مطلب ہو گیا نکالنے جیب سے آرام سے آتا ہے سامنے. مطلب جو زیادہ استعمال ہوتے ہیں سیکھے، جو نا زیادہ ہوتے ہیں استعمال سیکھے، وہ ہوتے ہیں نا یہ والی. دیکھیں یفعلو ایسی، تفعلو ہی تفعلو وہ ایک عورت کرتی ہے یا کرے گی. انت تفعلو تم ایک مرد کرتے ہو یا کرو گے. ایسی انا افعلو میں ایک مرد کرتا ہوں یا کروں گا. نحن نفعلو ہم سب مرد کرتے ہیں یا کریں گے، یا ہم سب عورتیں کرتی ہے یا کریں گی، یا ہم دو مرد کرتے ہیں یا کریں گی، یا ہم دو عورتیں کرتی ہے یا کریں گی. وہ ہوتا ہے نا سب اس میں ہی. تو اب دیکھیے آپ یفعلو تفعلو تفعلو افعلو نفعلو، یہ 5 سے گیا نا، ان کو بولتے ہیں الافعال الاربعہ یا 5 ان یور پاکٹ. اصل میں نہیں 5 ہی، دیکھیے 1 2 3 4 5. لیکن ہم گنتے ہیں ان کو ایک ہی، تفعلو تفعلو کو نا ایک ہی مان لیا ہے، سیگا ہے نا ایک ہی شکل میں، فارم میں. تو 4 ہی مانیں گے ان کو، اس حساب سے بولیں گے کیا؟ الافعال الاربعہ. الافعال الاربعہ جو ہوتے ہیں نا، مطلب یفعلو تفعلو تفعلو افعلو نفعلو. یہاں بول رہا ہے تفعلو 2 بار ہے، اس لیے میں بول رہا ہوں یہاں پہ اربعہ ہے. اب جو ہوتے ہیں 5 فارمز یا 4 فارمز بولیں گے، یہ مرفوع کیسے آتے ہیں؟ پیش کے ساتھ ہی. یفعلو مرفوع فارم ٹھیک ہے. یہ منصوب کیسے آ جاتے ہیں؟ زبر سے ہی سیدھے ہی. یفعل منصوب فارم. اور مجزوم کیسے آ جاتے ہیں؟ یفعل مجزوم فارم. ان شارٹ یفعلو یفعل یفعل آ سکتا ہے. تفعلو تفعل تفعل، تفعلو تفعل تفعل، افعلو افعل افعل، ہے نا؟ نفعلو نفعل نفعل، مرفوع منصوب مجزوم فارم. اب جو الافعال الخمسہ ہے نا، جو باقی بچ گئے نا 5، دیکھیے اس نے یہاں پہ لکھا ہے نا اچھے سے، دیکھیے کاؤنٹنگ اس لیے 1 لکھا ہے نا یہاں پہ 1، اس نے یہاں 1 دیا ہے اس کو، وہ اس نے 1 یہاں لکھا ہے 1 1 1. اب دیکھیے اب 2 والے، یہ تو یفعلان اور یفعلون، پھر تفعلان اور ایسی تفعلان تفعلون تفعلین تفعلان. ان شارٹ سارے سیگے ایکسیپٹ، ایکسیپٹ یہ 2 سیگے، سارے سیگے ایکسیپٹ یفعلن اور تفعلن، جو لاک والے جو مبنی ہوتے ہیں. 2 والے اب دیکھیے ان میں کیا ہوتا ہے، ان کو بولتے ہیں نون کمس نون گوز. نون آتا ہے نون جاتا ہے. الافعال الخمسہ جو ہے نا، وہاں پہ 3 بار آ جاتا ہے کیا؟ تفعلان. ورنہ وہ کتنے ہوتے ہیں؟ بہت سارے. آپ گنیے سارے کتنے ہیں؟ دیکھیے 1 2
تین، چار، پانچ، چھ، پھر سات ہے نا، یہ سات. ہم کیا بول رہے ہیں اس کو؟ یہ کتنے ہیں؟ پانچ، الافعال الخمسہ. کیونکہ تین مرتبہ آ رہا ہے. تو اگر تین مرتبہ آ رہا ہے اس کو ہم ایک ہی گنیں گے نا، ویسے. ورنہ کتنے آتے ہیں اصلی میں؟ آتے ہیں نا سات. اب دیکھیں تین مرتبہ آ رہا ہے تو دو کم کریں گے نا، ہو گیا پانچ. الافعال الخمسہ ان کو بولتے ہیں. نون کمس نون گوز. اب کو ہے سمجھ؟ نون کمس نون گوز. تو یہ مرفوع کیسے ہوتے ہیں؟ یہ ہوتے ہیں مرفوع بثبوت النون. اگر نون ثابت ہے، اگر دیکھیے یفعلو، پھر یفعلان، پھر یفعلون، پھر تفعلان، تفعلون، تفعلین، تفعلان، یہ سب جو سیگے نا، اگر یہاں پہ نون موجود ہے تو وہ مرفوع کے سیگے ہوں گے، اس وقت تو مرفوع ہوتے ہیں. اگر نون ہٹ گیا تو یا تو منصوب ہوں گے یا تو مجزوم ہوں گے. دونوں میں ایک ہی چیز آ جاتا ہے کہ نون کٹ جاتا ہے. اب کوئی بولے گا مجھے پتہ نہیں ہے منصوب ہے کہ مجزوم ہے. وہ ہمیں سمجھ آئے گا کہ اس سے پہلے سبقت جوازم نے لی ہے یا نواسب نے لی ہے. جوازم بولتے ہیں ویسے چیزیں جو بناتی ہے مجزوم مضارع کو، اور نواسب بولتے ہیں ان فیکٹرز، ان کازز کو جو بناتے ہیں مضارع کو منصوب. جب آپ لکھیے وہ اس ٹائم پہ کیونکہ یہ ضروری ہے. میں بتاؤں گا نوٹس پہ لکھیں گے اچھے سے. ہم پڑھیں نا پیٹھی پیٹھی آپ کو، لیکن فائدہ آئے گا انشاءاللہ اس سے. جہاں پڑھیں گے نا پھر خود ہی اس سے نا ڈاکٹر منظور صاحب سے، پھر آپ کو بہت ہیلپ ملے گی اس ٹائم پہ. پھر آپ کو سمجھ آئے گا کہ انشاءاللہ آپ کو ہیلپ ملی ہوگی. نیو وائٹ بورڈ ایگزسٹنگ ون. ہم دیکھیں گے جوازم المضارع. ویسے ہم پڑھنا ہے یہ صرف میں ہی پڑھنا ہے ہمیں. آج تھرسڈے تھی نا، آج ہمیں پڑھنا تھا دوسرا چیز، لیکن میں نے کہا کہ ہم یہی پڑھیں گے تاکہ فی الحال ہم پڑھیں گے، ختم کریں گے سارے نوٹس دروس کے. دیکھیے جوازم المضارع کیا کیا ہے؟ جوازم المضارع جس سے مضارع کو جزم آ جاتی ہے اینڈ پہ. اب لکھیے ایک تو ہے لم. کیا ہے؟ لم جوازم المضارع میں سے ہے. لم مطلب ہو گیا ناٹ فار پاسٹ. ناٹ فار پاسٹ یعنی کہ اس سے مضارع کا مطلب پاسٹ میں جاتا ہے. لم یفعل، اس نے نہیں کیا. اس سے مضارع کا معنی پاسٹ میں جاتا ہے لم سے. ٹھیک ہے. لم کا ہو گیا ناٹ فار پاسٹ، اس سے مضارع کا معنی پاسٹ میں جاتا ہے. ایسے آپ لکھیے لا الناہیہ. لا الناہیہ ہو گیا پروہیبٹ لا، منع کرنا کسی کو. لا الناہیہ ایسا مت کرو. لا تفعل هذا ایسا مت کرو. لا تفعل ایسا مت کرو. تو یہ بھی کیا ہوتا ہے؟ لا الناہیہ بھی کیا ہوتا ہے؟ لا الناہیہ بھی ہوتا ہے جوازم المضارع میں سے. اس سے مضارع پہ اینڈ پہ جزم آ جاتی ہے. اب افعال الاربعہ میں کیا آ جائے گی؟ جزم. لا تفعل، لا تفعل، لا افعل، لا يفعل. لیکن باقی میں کیا ہو جائے گا؟ باقی میں نون کٹ جائے گا. نون کٹنے کا مطلب کیا ہو گیا؟ وہ مجزوم آ رہے ہیں. ہم بات کر رہے ہیں جوازم المضارع کے بارے میں. تو لا الناہی اور لم جو ہوتے ہیں وہ جوازم المضارع میں سے ہوتے ہیں. اور کیا ہوتا ہے جوازم المضارع میں سے؟ لا الناہی لم. مجھے یاد ہی نہیں آ رہا ہے. اور ہوتا بھی ہے کچھ کہ نہیں، اتنا ہی ہوتا ہے شاید. ہوتا ہوگا نا، مجھے کیوں نہیں یاد آ رہا ہے پھر. اتنا ہی شاید ہوتا ہے. یہ تو بہت سارے ہیں. اچھا ٹھیک، لیکن مسئلہ ہے نا کہ استعمال ہی ویسے نہیں ہوتے. آپ کو سمجھ نہیں آئے گا اس ٹائم پہ. ہاں اب رکھ اتنا ہی یاد. ٹھیک ہے. لا الناہی اور جو لم ہوتا ہے نا، ہاں لما بھی ہے نا، لما بھی بالکل. اور لما، لما ہو گیا ناٹ یٹ. کیا ہو گیا؟ ناٹ یٹ، ابھی تک نہیں. لما بھی جوازم المضارع میں سے آتا ہے. اس سے مضارع کو بنتا ہے مجزوم. یہ آپ لکھیے کاپی پہ. لم، لما اور لا الناہیہ جو ہے وہ جوازم المضارع میں سے ہوتے ہیں. اور ایسی لام الامر، ایسا لام جسے ہم حکم دیتے ہیں. لیفعل، اسے چاہیے کہ وہ کرے، اس کو بولتے ہیں لام الامر. ہم یہ سارا پڑھیں گے کس میں؟ تمرین و صرف میں. اس لیے آپ ٹینشن مت لیجیے، بس آپ لکھیے اس ٹائم پہ تاکہ آپ کو تھوڑا سا آئیڈیا رہے گا بیسک. تو یہ ہو گیا ختم سارا. ٹھیک ہے. یہ ہو گیا جوازم المضارع. کیا؟ لم ناٹ فار پاسٹ، لا ناہیہ پروہیبٹ لا، لما ناٹ یٹ، لام الامر حکم کرنے والا لام. یہ ہوتے ہیں جوازم المضارع میں سے، جس سے مضارع مجزوم بن جاتا ہے، اینڈنگ وتھ جزم ہو جاتا ہے. اب دیکھیں گے ہم، چھوٹا بنایا اس کو میں نے. اب دیکھیں گے ہم کیا، اس کو مٹا سکتے ہیں آرام سے. اب بنیں گے ہم کیا؟ اب بھول گیا کیا بولتا ہے. ہاں اب دیکھیں گے نواسب المضارع کے بارے میں. کیا دیکھیں گے؟ نواسب
मुजारे में से क्या उसका हो गया, रिलेटिव, पेंसिल, नहीं। अच्छा ठीक, इतना जूम भी नहीं करना जूम आउट। हाँ, देखिए, अब देखेंगे हम क्या, नवासिबुल मुजारे, नवासिबुल मुजारे, जिससे मुजारे को नस्ब आ जाती है, जबर आ जाती है एंड पे मुजारे के। उसमें आता है पहले ही लन। क्या आता है? लन। लन हो गया नॉट फॉर फ्यूचर, यानी कि मुस्तकबल में वैसा नहीं करेगा। नॉट फॉर फ्यूचर। लम क्या हो गया? नॉट फॉर पास्ट, ये हो गया नॉट फॉर फ्यूचर। हमें सारा पढ़ना है वापस से। तो लन जो होता है ना, ऐसी अन, अन हो गया सो दैट, है ना। मैं रिकॉर्डिंग की कि नहीं बताया? रिकॉर्डिंग की नहीं आता, पता ही नहीं। हाँ, अन लन, काई, काई का मतलब होता है सो दैट। और इधन, इधन का मतलब होता है टिल, टिल या नत, नत क्या बोलते हैं उर्दू इंग्लिश में, देन। इधन ना, अन लन काई इधन, ये हमें बहुत आगे पढ़ना है, थर्ड पार्ट में पढ़ना है, मैं आपको पहले ही बोल रहा हूँ ताकि आपको थोड़ा बेसिक आइडिया रहेगा इसका। अन लन काई इधन जो होते हैं ना, इनको बोलते हैं नवासिबुल मुदारे, जिससे मुदारे की एंड पे क्या आ जाती है? जज़म आ जाती है एंड पे। अब देखेंगे हम वापस से रिकॉर्डिंग। अच्छा हो रही है रिकॉर्डिंग, मैं भूल गया था। उसके बाद हम थे यहाँ पे, ये खत्म हो गया ना। अब हमें पढ़ा नवासिबुल मुतारे कौन से, नवासिबुल मुतारे और जवासिबुल मुतारे कौन से, उनसे क्या होता है? उनसे या तो आती है एंड पे जज़म, या तो क्या किया एंड पे? जज़म। वो हो जाएगा ना इन चीज़ों में, वो हो जाएगा ना इन चीज़ों में, किन में? जज़म आ जाएगी इन सावरों पे, अल अफ़आलुल अरबआ के अंदर, यफ़अलु तफ़अलु तफ़अलु अफ़अलु नफ़अलु जो है ना, वो आ जाएंगे यफ़अल तफ़अल तफ़अल अफ़अल नफ़अल। लेकिन जो बाकी होंगे ना सेगे, जहाँ पे एंड पे नून आता है, वहाँ पे नून कट जाएगा, यानी कि वो क्या होंगे? मंसूब या मजज़ूफ़ फॉर्म को वैसे ही आ जाता है। उसके बाद अब जो इसने थ्री लिखा है, थ्री यानी कि अल अफ़आला अल फ़िअलानी अल मबनियान, दो मबनी अफ़आल, ये तो यफ़अलना और तफ़अलना। उनमें मरफू की हालत में भी, मंसूब की हालत में और मजजूम की हालत में भी क्या होता है? एंड पे क्या आती है? ये ना वो फर्क कुछ नहीं पड़ता है, जैसे है वैसे ही रहते हैं, लॉक है ना, फिक्स होते हैं मबनी। यफ़अलना यफ़अलना यफ़अलना, या तफ़अलना तफ़अलना तफ़अलना, उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, हालत मरफू की है, मंसूब की है, मजजूम की है, जैसे है वो वैसे ही रहेंगे। तो ये था एनाटमी फेर मुजारे की। अब यहाँ पे अच्छे समझाएगा ये चीज़, देखिए फिर से बोल रहा है पुरानी चीज़ें वापस। बोल रहा है कि थ्री मोड्स जो फेर मुजारे के आते हैं ना, मरफू मंसूब व मजजूम, वो कैसे होता है? देखिए, यफ़अलु को बन सकता है मरफू, अल अफ़आल अरबा है ना, वही जो चार अफ़आल है, यफ़अलु तफ़अलु तफ़अलु अफ़अलु नफ़अलु। यफ़अलु मरफू फॉर्म आता है, यफ़अला मंसूब फॉर्म, ज़बर आ जाती है एंड पे, यफ़अल मजजूम फॉर्म, एंड पे क्या आती है? जज़म, इसको एंड पे आ जाती है ना आसान। तो इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं, यफ़अलु को बोलते हैं मरफूउन बिद्दम्मति, ये मरफू होता है दम्मा के जरिए से, ये मरफूउन बिद्दम्मति, ये मरफू तो है, लेकिन क्यों? क्योंकि एंड पे क्या आ रही है? दम्मा। ऐसे ही मंसूबुन बिल फतहा थी, मंसूब कैसे होता है? फतहा जबर के साथ एंड पे ना। और मजजूमुन बिस्सुकून, मजजूम कैसे बन जाता है? एंड विद जज्म, मजजूम बिल जज्म, या बोलेंगे मजजूमुन बिस्सुकून, दोनों बोल सकते हैं, मजजूमुन बिस्सुकून या मजजूमुन बिल जज्म। तो ऐसे ही तफ़अलु, फिर तफ़अला यहाँ पे आ जाएगा, है ना, और तफ़अल यहाँ पे आ जाएगा, एंड भी आ रही है सुकून, यहाँ पे पेश, फिर जबर, फिर सुकून। अब जो बाकी है यफ़अलान और यफ़अलूना जो है ना, हुमा में ही आता है, और हुम में आता है यफ़अलूना, हुमा में आता है यफ़अलानी, वो ये समझा रहे हैं इस साइड से। तो अब देखिए, मरफू की हालत में नून आ रहा है एंड पे, सुबूत नून, नून साबित है, लेकिन मंसूब की हालत में और मजजूम की हालत में आपको नून काटना है। अब देखिए, यफ़अला नून काटा ना हमने इसको, काटिए नून को, यफ़अला यफ़अला यफ़अलू यफ़अलू, कितना आसान था ये। और जो मबनी अफ़आल है, अल अफ़आल अल फ़िअलानी अल मबनियान, दो मबनी अफ़आल,
वो मरफू की हालत में भी, मंसूब की हालत में भी, और मजज़ूम की हालत में भी सेम आता है। वो क्या, यफ़अलना यफ़अलना यफ़अलना, वो आता है ना हुन्ना के अंदर ही, वैसे समझा रही है। यफ़अलना यफ़अलना यफ़अलना, कोई फ़र्क वहाँ नहीं पड़ता क्योंकि वो मबनी होते हैं, वो क्या होते हैं, फिक्स्ड। लेकिन इनको हम क्या बोलेंगे, अब इनको हम बोलेंगे मबनी अला सुकून। ये मबनी किस पे, सुकून पे, क्योंकि यहाँ पे लाम के यहाँ पे क्या आ रही है, सुकून, है ना, इनका रेडिकल यही। इसको बोलते हैं मबनी अला सुकून फी महल रफ़इन। इसे हम मरफू नहीं बोलेंगे आप, इसे हम बोलेंगे फी महल रफ़इन, इन द प्लेस ऑफ रफ़। ये मरफू के जगह पे ऐसे ही बोलना होता है, फी महल रफ़इन, इन द प्लेस ऑफ मरफू, ये मरफू के जगह पे है। मबनियों को ऐसे ही बोलना पड़ता है। जैसे ना हादा, अब पता है हादा क्या बोलते हैं एनालिसिस में, मानी हादा बैतुल लिखे, जैसे हम बोलेंगे हादा इस्मु इशारत, है ना, हादा इस्मु इशारतिन मुब्तदाउन, है ना, मुब्तदा। अब मुब्तदा क्या आता है, मरफू। इसको हम नहीं बोलेंगे मरफू, इसको बोलेंगे मुब्तदा उन फी महल रफ़इन, ये मरफू की जगह पे है। मबनी अल सुकून, मबनी है सुकून पर है, हादा एंड भी करिए सुकून। हादा कभी हादा हादा ई हादा ऊ नहीं आता है, हादा हमेशा आता रहता है क्योंकि हादा मबनी होता है, क्योंकि ज़माइर और हुरूफ मबनी होते हैं। उन्हें हम नहीं बोलते कि ये मरफू है, अगर वो मरफू होंगे हम बोलेंगे फ़ी महल रफ़िन। उन्हें हम नहीं बोलते कि मंसूब है, अगर वो मंसूब होंगे उनको हम बोलते फ़ी महल नस्बिन। उन्हें हम नहीं बोलते कि मजरूर है या मजजूम है, उनको बोलते हैं फी महल जर्रिन या फी महल जज्मिन। अब समझ नहीं आ गया होगा, लेकिन ये समझना फिर भी ऐसे ही है। यफ़अलन जो है ना, वो क्या है, मबनी अला सुकून फी महल रफ़िन, वो मरफू के जगह पे है। यफ़अलन मबनी अला सुकून, है ना, सुकून मबनी, फी महल नस्बिन, मंसूब के जगह पे है, क्योंकि यहाँ फ़र्क नहीं पड़ता, यफ़अलन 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 सेम आता है कि मबनी होता है। ऐसी यफ़अलन मबनी अला सुकून फी महल जज्मिन, मजजूम की हालत में, ऐसे समझाएंगे इस चीज़ को हम। और है ना ऊपर ही मरफू मंसूब मजजूम की हालत, नीचे फिर ऐसी बोल रहा है इसके बारे में, ऐसे ऐसे। उसके बाद देखिए आप, अब है ना, ये सारे सेगे कौन से, तफ़अलानी तफ़अलून तफ़अलीन तफ़अलानी, जो इसके सेगे, इसके अंतुमा तफ़अलानी अंतुम तफ़अलून अंति तफ़अलीना अंतुमा तफ़अलानी, ये होते हैं मरफू कैसे, बिसुबूत नून, अगर नून साबित है एंड पे तो ये मरफू होंगे, तो क्या होंगे, मरफू। अगर नून हट गया, बिहज़्फ़िन मंसूबुन बिहज़्फ़िन नून, अगर नून हज़फ हो रहा है, नून साबित नहीं है बल्कि हज़फ हो रहा है, नून इज बीइंग ओमिटेड, नून इज बीइंग हज़फड, हज़फड, खुद बनाया अपना टर्म, बना सकते हैं। नून इज बीइंग ओमिटेड या मजजूम बिहज़्फ़ नून, यानी कि मंसूब भी या मजजूम भी कैसे आता है, ये बिहज़्फ़ नून, नून को हज़फ करना पड़ता है, करी करी हज़फ नून, वो देखिए, तफ़अला तफ़अला तफ़अलू तफ़अलू तफ़अली तफ़अली तफ़अला तफ़अला। अभी आप कुछ समझ जाएगा हम ऐसा क्यों करेंगे, कि हमने भी इसको प्रैक्टिकली अप्लाई नहीं किया, मैं था वो देखेंगे फिर रूल से अप्लाई का पोर्शन। फिलहाल हम खाली रूल समझ रहे हैं अच्छे से। देखिए, अना अफ़अलु, मैं करता हूँ या करूँगा, अना अफ़अला, मैं करता हूँ या करूँगा लेकिन मंसूब फॉर्म का, और अना अफ़अल मजज़ूम फॉर्म। आपको समझ आ रहा है, नफ़अलु नफ़अला नफ़अल, क्योंकि इसमें ऐसे ही होता है, तफ़अलु तफ़अला तफ़अल, है ना, इन सारी चीज़ों में। अल अफ़अल अरबा में कैसे ये फ़र्क होता है, अल अफ़अल खमसा में क्या होता है, और अल फ़िअलानी अल मबनियानी में क्या होता है। अब देखना एक और बार वीडियो पे समझ आएगा इंशाल्लाह आपको, वरना ये भूल जाएगा। मैं थक गया एक साथ बोलने से सब कुछ। अब यहाँ क्या लिखा है, ये इम्पेरेटिव वर्ब फ़ेल अमर। अब देखेंगे हम फ़ेल अमर के बारे में। फ़ेल अमर हो गया किसी को हुक्म देना, ऐसा करो, हाँ, किसी को बोलना ऐसा करो, इसको बोलते हैं इम्पेरेटिव वर्ब। किसी को हुक्म देना, रिक्वेस्ट करना या कमांड करना, दरख्वास्त करना या किसी को रिकमांड करना, रिक्वेस्ट करना। फ़ेल अमरिन, अमर किसी को देना, हुक्म देना किसी को। फॉर एग्जाम्पल हम बोलेंगे ज़हब, क्या हो गया, फ़ेल मादिन पास्ट टेंस, ही वेंट, हो गया। फ़ेल मुज़ारे कैसे बन जाता है, यज़हबु, ही इज़ गोइंग और ही विल गो, वो जाता है या जाएगा। अब फ़ेल अमर कैसे बन जाता है, इज़हब, तुम जाओ, गो, इज़हब, गो, वैसी। अब बोला इम्पेरेटिव वर्ब जो है ना, फ़ेल अमर सिग्निफाइज अ कमांड और अ रिक्वेस्ट। फ़ेल अमर क्या करता है, सिग्निफाई, या तो कमांड या तो रिक्वेस्ट। बच्चा करता है बाप को रिक्वेस्ट ही, स्टूडेंट करते हैं प्रिंसिपल को रिक्वेस्ट ही, प्रिंसिपल करता है बच्चों को कमांड, वो बता करता है रिक्वेस्ट बच्चों से साल साल, वैसे समझ रहे हैं। इट्स डिराइव्ड फ्रॉम फ़ेल मुज़ारे, फ़ेल अमर किसे बन जाते हैं, मुज़ारे से ही। लेकिन फ़ेल अमर इज़ ओनली यूज फॉर सेकंड पर्सन मुखातब, लेकिन फ़ेल अमर होता है ओनली यूज फॉर सेकंड पर्सन मुखातब, है ना। सामने वाले को हम बोलते हैं ऐसा करो वैसा करो, ना कि हम बोलेंगे थर्ड पर्सन को ऐसा करो, उसको ऐसा करना चाहिए, वैसे ही बोलते हैं, लेकिन वो अलग रूल्स है, वो हम देखेंगे तमरीन सरफ के अंदर ही। लेकिन यहाँ पे आप समझ गए चीज़, देखिए कैसे बन जाता है फ़ेल अमर। या काटिएंगे ना आप, और लाएंगे सामने अलिफ, फैलाएंगे जेर इस पे, देखिए इज़हब एंड लाएंगे सुकून,
क्योंकि फ़ेल अमर आता है मजजूम, हम देखेंगे आगे वो क्या बोल रहा है, वो क्या मतलब होता है। इज़हब बन जाता है किससे, फ़ेल मुजारे से ही। यानी कि मुजारे बनता है माजी से ही, है ना, और अमर बनता है मुजारे से ही। यानी कि माजी से बनता है मुजारे, मुजारे से बनता है अमर, शॉर्ट में। इससे पहले क्या सीखते हैं, माजी, फिर सीखते हैं मुजारे, फिर सीखते हैं अमर। कोई पढ़ेगा पहले ही अमर, फिर मुजारे, फिर माजी, वैसे नहीं करना है। टू कमांड और रिक्वेस्ट थर्ड पर्सन और फर्स्ट पर्सन। अब अगर मुझे करना है थर्ड पर्सन कमांड, तो जैसा करना चाहिए उसे ऐसा करना चाहिए, लियफ़अल हज़ा, लितफ़अल, उस औरत को चाहिए कि वो ऐसा करे। या मुझे करना है खुद को कमांड, मैं पास स्किप कर पड़ी, मुझे चाहिए कि मैं ऐसा करूँ, लियफ़अल, तो वहाँ पे लामुल अमर आ जाता है, जो हमने कहा था अभी। लामुल अमर जवाज़िमुल मुदारे में आता है, उससे मुदारे मजजूम बन जाता है। अब हो रहा है हाउ टू कंस्ट्रक्ट फेलो अमर। फेलो अमर को हम कैसे बना सकते हैं, स्टार्टिंग विद द अप्रोप्रिएट सेकंड पर्सन फेल मुजारे। हम लाएंगे पहले कोई अप्रोप्रिएट मुखातब की गर्दान मुजारे की। देखिए फॉर एग्जाम्पल तज़हबु, तुम एक मर्द जाते हुए जाओगे, है ना, फेल मुजारे। बोल रहे हैं सबसे पहले क्या कर रहे हैं, रिमूव द हरफुल मुदारा। इसमें इससे आप पार्टिकल ऑफ प्रेजेंट टेंस पार्टिकल्स या हरफुल मुदारा जो होता है, वो आप, या अलामत मुजारे की जो होती है वो आप काट डाल दिए, क्योंकि अब यह है ही नहीं मुजारे, अब क्या है ये अमर। काट आपने ता को, क्या बन गया, अब दा पे क्या आ रही है, सुकून। अब ना पढ़ पाएंगे हम इस चीज़ को। देखिए क्या बोल रहा है, मेक द वर्ब मजजूम। अब बनाइए वर्ब को मजजूम, क्योंकि पहले अमर मजजूम ही आ जाता है। पहले अमर क्या आता है, एंडिंग विद जज्म, ये आपको याद करना है। पहले अमर मजजूम आता है, उस पे एंड पे जज्म आती है। कीप इन माइंड थ्री कैटेगरीज, आपने किया थ्री कैटेगरीज, फाइव इन योर पॉकेट, अल अफ़आलुल अर्बआ जो है, यफ़अलु तफ़अलु तफ़अलु अफ़अलु नफ़अलु, वहां बन जाएगा मजजूम की हालत में क्या, यफ़अल तफ़अल तफ़अल अफ़अल नफ़अल। और अल अफ़आलुल खमसा जो है, जो यफ़अलानी तफ़अलानी तफ़अलानी वो सब है, ये फ़ालून है तफ़अलून है, वहाँ पे आपको नून काटना है, नून कम्स नून गोस, आपको नून ख़त्म कर देना है। अगर नून ख़त्म हो गया तो वो मजज़ूम में मंसूब हो जाएगा। नून, अगर नून साबित है तो वो मरफू की हालत में होगा। और अल फ़िअलानी अल मबनियानी, दो मबनी अफ़आल वो जैसे है वैसे ही रहते हैं, वहाँ फ़र्क नहीं पड़ता है, वो हम देखेंगे नीचे इसके बाद। उसके बाद काटा ना हमने इसको पहले, हरफ मुदारे को हमने काट दिया। अब जाल पे क्या आ रही है, जज़म, इसको हम नहीं पढ़ पाएंगे मतलब, बट द रिजल्टिंग वर्ड कैन नॉट बी प्रोनाउंस्ड एज इट स्टार्ट्स विद अ सुकून, क्योंकि ये सुकून से स्टार्ट हो रहा है, पढ़ेंगे कैसे, इसको मिलाना ना किसी के साथ। तो इसीलिए टू ओवरकम दिस, इसको खत्म करने के लिए प्रीफिक्स अ हमजतुल वसल, आप लाइए हमजतुल वसल को, जॉइनिंग हमजा को टू द वर्ब, इस फेल के साथ, द वॉवेल साइन ऑन द हमजतुल वसल। अब हरकत क्या आएगी हमजतुल वसल पे, जेर आगे की पेश आएगा, कभी आती है जेर भी, कभी आता है पेश भी, पहले अमर में। इज डिटरमाइंड बेस्ड ऑन द आइन कलिमा। अब इंपॉर्टेंट है सुनिए, फ़ेल मुज़ारे के आइन कलिमा पे हरकत कौन सी आ रही है, उसी हिसाब से हम उसके सामने वाले हमज़तुल वसल जो कि फ़ेल अमर के सामने आता है, उस पर हरकत डिसाइड करते हैं, लाएंगे कौन सी हरकत हम। फॉर एग्जांपल, अगर हमारे पास जो आइन कलिमा मुज़ारे का है उस पे ज़बर आ रही है या ज़ेर आ रही है, तो हम लाएंगे हमज़तुल वसल पे क्या, ज़ेर ही। लेकिन अगर पेश आ रहा है मुदारे के आइन कलमा पे, तो हम लाएंगे फ़ेल अमर में क्या, आइन कलमा, फ़ेल अमर में हम क्या लाएंगे, हमज़तुल वसल पे पेश ही। यानी कि इन शॉर्ट पेश में पेश ही आता है, बाकी में ज़ेर आती है, ज़बर या ज़ेर में, वही बोल रहा है। अगर मुदारे के आइन कलमा पे ज़बर है या मुदारे के आइन कलमा पे ज़ेर है, तो उसके फ़ेल अमर बनाने के टाइम पे उसी मुदारे से उसके हमज़तुल वसल को हम लगाएंगे क्या, ज़ेर ही। लेकिन अगर मुदारे के आइन कलमा पे पेश है, तो उस वक्त उसी मुजारे से फ़ेल अमर उसी का बनाने के टाइम पे हम उसकी हमज़तुल वस्ल के ऊपर पेश डाल देंगे। इन शॉर्ट पेश पे पेश ही आता है, बाकी में ज़ेर आ जाती है। क्योंकि यहाँ पे इज़ हब, देखिए ये ना इन कलमा, अब यहाँ पे क्या आ रही है ज़बर, तो यहाँ पे क्या आएगी ज़ेर, इज़ हब तू जा, ये कौन सा हमज़तुल है, हमज़तुल वस्ल, इसलिए इसने यहाँ पे ये सिंबल रखिए ऊपर इसको। इज़ हब, तुम जाओ, इज़ हब इला फ़िरऔन इन्नहु तग़ा, तुम जाओ फिरौन के पास, बेशक वो सरकश है। ये कहा अल्लाह ताला ने किससे, मूसा से, इज़ हब इला फ़िरऔन इन्नहु तग़ा। एग्जाम्पल्स ऑफ फ़ेल अमर, देखिए फ़ेल माज़ी था ना फ़तह, फ़ेल मुज़ारी क्या बनता है, यफ़्तहु। अब देखिए या काटेंगे, हम काटना है या को, अलिफ लाएंगे सामने, हम ज़तुल वस्ल लाएंगे सामने, किसको पढ़ नहीं पाएंगे इस फा को। अब इस पे मैं ज़बर डालूं कि ज़ेर डालूं, क्योंकि यहाँ पे मुज़ारे के आइन किनारे क्या आ रही है, ज़बर, तो यहाँ से क्या आएगी, ज़ेर। इफ्ताह, फतह यफ्तह, इफ्ताह तो खोल, क़रअ यक़रअ वो पढ़ता है या पढ़ेगा, या काटेंगे, अलिफ लाएंगे सामने। अब यक़रअ ज़बर आ रही है आइन कलमा में, तो यहाँ से ज़ेर आ जाएगी, इक़रा, ज़्यादा शायद ज़ेर ही आ जाती है मुझे लगता है, हाँ। समिअ यस्मअ ज़बर आ रही है ना इस पे, इस्मा क्या आ रही है, ज़ेर यहाँ से, समिअ यस्मअ, इस्मा तो सुन, वही बोल रहा है। आइन कलमा जो है अगर उस पर ज़बर आएगी तो हमज़तुल वस्ल पे क्या आएगी, ज़ेर।
اب دیکھیے اگر آئین کلمہ پہ آئے گی کیا؟ زیر. حمزۃ الوصل پہ کیا آئے گی؟ زیر. دیکھیے جلس ہے اجلس ہو تو اجلس آئے گا اجلس. غسل یغسل تو اغسل تو دو. اجلس تو بیٹھ جا. رجع یرجع تو ارجع تو لوٹ. ارجع ہو گیا تو لوٹ. اور نہیں زیر یہاں پہ کیونکہ یہاں پہ کیا آ رہی ہے زیر مضارع میں عین کلمہ پہ. اب اگر مضارع کے عین کلمہ پیش آ رہا ہے تو حمزۃ الوصل پہ کیا آئے گی؟ پیشی. دیکھیے کتب تبو تو اکتب آ جائے گا اکتب. دخل خلو تو ادخل آ جائے گا ادخل. پیش آ رہا ہے اس پہ. سجدہ یس جدو پیش یہاں پہ آ رہا ہے تو اسجد یہاں بھی آ رہا ہے پیش. ان شارٹ پیش پہ پیش ہی آتا ہے باقی میں زیر آتا ہے. غزہ بر زیر ہوگی مضارع کے عین کلمہ پہ. پھر سے بول رہا ہے کہ کانجوگیشن آف فعل امر. دیکھ گردان کیسے بنتی ہے فعل امر کی. دیکھیے ہو یفعلو ہے نا یہ مضارع کی گردان ساری بول رہا ہے. یفعلو یفعلان یفعلون تفعلو تفعلان یفعلن تفعلو تفعلان تفعلون تفعلين تفعلين تفعلن افعلوا نفعلوا. اب کیونکہ جو ہے نا مخاطب کے سیگے جو 6 سیگے ہوتے ہیں انت انتم انتم انتی انتم انتن انا یہ سارے سیگے ان سے ہی بنتا ہے کیا؟ امر. کیونکہ امر کس سے بنتا ہے؟ مضارع کے مخاطب کی گردان سے سیکنڈ پرسن کی گردان سے. کیونکہ ہم کمانڈ کس کو دیتے ہیں؟ سیکنڈ پرسن کو. یا ریکویسٹ کس سے ہم کرتے ہیں؟ سیکنڈ پرسن سے ہی. تو ویسے ہی مخاطب کی گردان یہ ساری ہے. فعل امر اس کو بن جاتا ہے ایسے. دیکھ کیسے بن جاتا ہے. تفعلوا تفعلان تفعلون تفعلين تفعلان تفعلن ہے نا. اب کاٹیں گے سارے میں کیا؟ حرف المضارع کاٹیں گے. کیا مضارع مطلب ہے یہ؟ کیونکہ اب فا پہ کیا آ رہی ہے جزم. اس کو ہم پڑھ نہیں سکتے مطلب. تو سٹارٹنگ میں ہم کیا لائیں گے؟ حمزۃ الوصل اس کو سٹارٹنگ میں ہر ایک کو. اب اور کیونکہ جو فعل امر ہے وہ آتا ہے مجزوم. یہ آپ لکھیے فعل امر کیا آتا ہے؟ مجزوم اینڈنگ وتھ جزم. تو یہاں پہ کیا آ جائے گا؟ افعل. کیونکہ یہاں پہ زیر ہی آ جائے گی. کیوں؟ کیونکہ یہاں پہ عین کلمہ پہ کیا آ رہی ہے؟ زبر. کیونکہ ہم یہ والا سیکھا دے رہے ہیں زبر والا سیکھا ہی. دیکھیے اب کیا آئے گا؟ افعل. پھر کیا بن جائے گا؟ افعلا نون کاٹا ہے نا. پھر افعلو ہے نا. پھر افعلی نون کاٹا ہے نا. افعلی پھر افعلا. اب یہاں پہ نون نہیں کٹ جائے گا. آپ کو سمجھنا ہے کیونکہ یہاں پہ نون نہیں ہوتی ہے مرفوع کی علامت. ہم نے وہاں پڑھا تھا اوپر ہے نا. اس سے وہ دیکھ رہے نا اسی والا ویڈیو اور آپ کو یاد کچھ نہیں رہے گا. اور پھر سے دیکھنے والا ویڈیو. تفعلنا کے اندر نون نہیں ہوتا ہے. ثبوت النون نہیں ہوتا ہے یا نون نہیں ہوتا ہے مرفوع کی علامت. بلکہ تفعلنا اور یفعلنا جو ہے نا مبنی جو ہوتے ہیں الفعلان المبنیان وہاں پہ نون فائل ہوتا ہے تو وہ نہیں کٹ جاتا ہے. وہ مبنی ہوتا ہے. وہی بول رہے ہیں. دیکھیے فائل کیا ان سے کے اندر تفعلوا میں ہوتا ہے فائل مستتر تقدیرہ انت. پھر تفعلان میں ہوتا ہے الف فائل. یہ والا الف فائل ہوتا ہے یہاں پہ. ٹھیک ہے. اور تفعلون میں کیا ہوتا ہے فائل؟ یہ واو فائل ہوتا ہے. تفعلین میں کیا ہوتا ہے فائل؟ یا فائل ہوتا ہے. دیکھیے تفعلان میں الف فائل. تفعل نون ہی فائل ہوتا ہے تو نون نہیں کٹ جاتا ہے. اس لیے بن جاتی ہے گردان کے فعل امر کی یہ والی افعل افعلا افعلو. پھر افعلی ہے نا. پھر افعلا پھر افعلنا. یا آپ کو یاد کرنا ہے فعل امر کی گردان سٹارٹ سنیے. افعل افعلا افعلو. افعلی افعلا افعلنا. افعل تو ایک مرد کر. افعلا تم دو مرد کرو. افعلو تم سب مرد کرو. افعلی تم ایک عورت کرو. افعلا تم دو عورتیں کرو. افعلا افعلا سیم آتا ہے. افعلنا تم سب عورتیں کرو. تو افعل افعلا افعلو افعلی افعلا افعلنا. اور دیکھیں مسئلہ کیا ہے. کبھی آتا ہے کیا؟ کبھی آ سکتا ہے افعل نا. کیونکہ اگر وہاں زیر آ جائے گی عین کلمہ پہ تو پھر بھی آ جائے گی یہاں سے زیری. تو افعل افعلا افعلو افعلی افعلا افعلنا بھی آ سکتا ہے. کبھی آ سکتا ہے ویسے بھی اگر پیش آئے گا عین کلمہ پہ تو یہاں سے پیش آ جائے گا افعل افعلا افعلو افعلی افعلا افعلنا. اور پھر سے سننا ہے. دیکھیے افعل افعلا افعلو افعلی افعلا افعلنا. کبھی آ سکتا ہے کیا؟ کبھی آ سکتا ہے افعل افعلا افعلو افعلی افعلا افعلنا. کبھی آ سکتا ہے افعل افعلا افعلو افعلی افعلا افعلنا. ختم ہو گیا سب کچھ. اب پڑھیں گے 10 منٹ کے بعد. لیکن آپ دیکھیں گے پھر سے والا ویڈیو گھر میں بہت بار کیونکہ یہ سب کچھ ہے. ہم نے پڑھا ایک ہی شارٹ میں کیا مضارع ماضی سار اور امر سارا الحمد للہ. کیونکہ نوٹ اچھے ہیں نا. ایک ہم کریں گے سارے نوٹس انشاءاللہ.